बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से आगाह करते रहें। जनाब, आज जो इंतखाबात हैं उनके मुलतवी होने की भी खबरें हैं कि इंतखाबात कितना आगे जा सकते हैं, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले बात करते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर साहब, उनकी एक तो ऑस्ट्रेलवी हाई कमिश्नर से मुलाकात हुई। और इस मुलाकात से आप इस बात का तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी भी पाकिस्तान की एक हकीकत है। और सियासी तौर पर जो अगर बैनुल अक़वामी सफ़ीर उनसे मुलाकात करते हैं तो इसका मतलब यही है कि वो सियासी तौर पर ज़िंदा हैं और वो इलेक्शन का एक अहम हिस्सा भी हैं। अब दूसरी मुलाकात, जो अहम मुलाकात है, वो बैरिस्टर गौहर की हमारे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है आरिफ अलवी साहब, उनके साथ एक ऑफिशियल मुलाकात हुई है ऐवान सदर में। और इससे पहले भी अगर देखा जाए तो आरिफ अलवी साहब शायद कहीं ना कहीं राब्ते में हों, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा तो हैं और वो इस चीज़ को मानते भी हैं कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा है। लेकिन आज की ये जो मुलाकात है ये ऐवान सदर में हुई और ये एक ऑफिशियल मीटिंग थी एक पार्टी के चेयरमैन की पाकिस्तान के सदर के साथ। और उस मुलाकात में बैरिस्टर गौहर साहब ने जो भी इस टाइम पाकिस्तान के तमाम तर सियासी सूरत हाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फेस करने पड़ रहे हैं उस पर गुफ्तगू की है। अब देखना ये है कि जनाब सदर आरिफ अलवी साहब जो हैं वो कोई बयानिया जारी करते हैं उस पर, कोई एलामिया जारी करते हैं उस पर या नहीं करते। और उस एलामिया में जो इस मुलाकात का में जो भी मामला डिस्कस हुए हैं वो ऐवान सदर की जानिब से जारी किए जाते हैं या नहीं। अब दूसरी जानिब अगर देखा जाए तो जनाब जितनी भी सूरतकारी इलेक्शन कमीशन से करवाई जा सकती है वो करवाई जा रही है। और तहरीक इंसाफ को पहले दबाने की कोशिश की गई कि अगर इमरान खान को हटा दिया जाए चेयरमैनशिप से तो शायद तहरीक इंसाफ की मकबूलियत कम हो जाए। और इंट्रा पार्टी इंतखाबात को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो इसमें इस्तेमाल किया गया। और इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो फैसला आया उसके बाद इमरान खान साहब ने ये फैसला किया कि वो हट जाते हैं चेयरमैनशिप से और पार्टी जो है वो अपने कानूनी मामला ठीक चला। इसलिए उन्होंने बैरिस्टर गौहर साहब को चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए नॉमिनेट कर दिया और वो इलेक्शन के बाद चेयरमैन तहरीक इंसाफ बन गए। इंट्रा पार्टी इंतखाबात की गेम तो इन्होंने डाल ली और उसके बाद भी इनको रिजल्ट मिल गया। लेकिन अब एक नई जो है वो बारीक गेम डाली गई है। और वो बारीक गेम क्या डाली गई है, उसमें ये हुआ है कि जनाब जो जिस तरह 2013 के इंतखाबात को कहा जाता था कि वो आर ओज़ और डी आर ओज़ के इंतखाबात थे और नवाज शरीफ साहब की हुकूमत जो है वो आर ओ इलेक्शन के ज़रिए बनाई गई कि जो जितने भी रिटर्निंग अफसरान थे वो इस चीज़ के लिए मुकम्मल सूरतकारी कर रहे थे कि मुस्लिम लीग नून जो है वो इंतखाबात में फ़तह ले और 2013 के इंतखाबात आर ओज़ के ज़रिए जीते गए। अब ये इल्ज़ाम हम तो नहीं लगा रहे, ये जितनी भी मुखालिफ पार्टियाँ हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, जिस तरह पीपल पार्टी है या तहरीक इंसाफ है या बाकी जो भी पार्टीज़ हैं, वो सारी यही कहती थी कि जनाब आरएस के थ्रू ही ये वाला इलेक्शन जो है वो 2013 का मैनेज किया गया था। अब फिर इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक बारीक सी गेम डाली गई है और हुआ ये है कि पहले अदलिया से आर ओज़ आते थे और डी आर ओज़ आते थे, लेकिन और वो शायद किसी हद तक प्रेशर बर्दाश्त कर भी लेते थे कि अगर ऊपर से प्रेशर आता है तो वो उसको बर्दाश्त करते थे कि नहीं जी कुछ ना कुछ आइन और कानून की जो है वो लाज रखने दें। इस बार इन्होंने जो सरकारी अफसरान हैं, जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं, डीसीज एसीज, उनको सरकारी अफसरान को इस्तेमाल किया गया। और ये कौन होते हैं सरकारी अफसरान? ये वही सरकारी अफसरान होते हैं जिनकी प्रमोशंस जो हैं वो वज़ीर आला वज़ीर आज़म इनके हाथों में होती हैं और निगरान हुकूमत के अंडर हैं ये। और निगरान हुकूमत उनको दबाव में ला सकती है ये कह कर के जनाब जिस पार्टी को हम गए आप उसको सपोर्ट करेंगे। अगर इंतखाबात में वाले दिन 8 फरवरी को आपको किसी हलके में ताख़ीर करनी है तो वो भी जो है हमारे इशारे पे होगी, किसी पार्टी की सपोर्ट करनी है तो वो भी हमारे इशारे पे होगी। तो नहीं तो आपने प्रमोशन तो हमसे ही लेनी है, तरक्की आपने हमसे ही करवानी है। वही वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो प्रमोशन करेंगे उन डीसीज़ की जिनके बारे में ये कहा जाता है कि जनाब जरदारी साहब खुद कहते हैं कि वो मेरा बेटा है। और जो डी आर ओ होंगे या आर ओ होंगे वो इनके जो है वो इशारों पे नाचेंगे उस दिन। ये भी एक बारीक गेम डाली गई। लेकिन तमाम तर सूरतकार ये कर लें, खौफ फिर भी है, क्योंकि एक जो हकीकत है ना वो ये है कि जनाब अवाम का वोट जो है और जो अवाम में मकबूलियत है किसी लीडर की, वो बहुत बड़ी दीवार है जो इन तमाम तर अनासर के सामने खड़ी है। अब मामला कुछ यूँ है कि अगर तो 8 फरवरी को हालात इस ऐसे ही रहते हैं
جس طرح ابھی ہیں کہ جناب تمام تر پارٹیز کو اس بات کا پتہ ہے، ایون نواز شریف صاحب کو بھی اس چیز کو جانتے ہیں کہ جناب اس ٹائم وہ عوام سے دور ہیں اور عوام ان سے دور ہے، اور جو عوام کا جھکاؤ ہے وہ عمران خان صاحب کی طرف ہے۔ تو اگر یہ تمام تر معاملات ہوتے ہیں تو پھر اگلا پلان بی کیا ہے؟ پلان بی یہ ہے کہ آج جناب خبریں یہ بھی آئیں کہ وزیر اعظم صاحب ملے ہیں جا کے کراچی کے تاجروں سے، اور کراچی کے تاجروں نے جو ہے ان پر اعتماد کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا جناب کہ جو سٹاک مارکیٹ ہے وہ ٹھیک جا رہی ہے، ہماری معیشت سٹیبل ہے، ڈالر سٹیبل ہے، تو کم از کم 2 سال تک جو ہے وہ انتخابات نہیں ہونے چاہیے۔ اب دیکھیں انتخابات میں تاخیر کی دو ہی وجہ بتائی جاتی ہیں نا، کہ ایک تو یا تو سیکیورٹی کی ایشوز ہوں گے، اور اللہ نہ کرے کہ پاکستان کو سیکیورٹی کے مسائل دیکھنے پڑیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے معاملات یہی ہوتے ہیں کہ معیشت کا بڑا ایشو ہے۔ تو معیشت کا معاملہ آج اٹھایا گیا اور تاجروں کو اس کے اندر لے کے آیا گیا کہ جناب تاجر آئیں اور وہ اعتماد کا اظہار کریں جو نگران سیٹ اپ ہے اس پہ، اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اسی سیٹ اپ کو 2 سال آگے مزید کھینچا جائے تاکہ اسٹیبلٹی آئے اور 2 سال کے بعد انتخابات ہوں۔ اور ساتھ اس کے دیکھیں تو جو نگران حکومتیں ہماری وہ جس طرح منصوبے لگا رہی ہیں، اور لانگ ٹرم منصوبے ہیں وہ، اور ان کے غیر ملکی دورے چل رہے ہیں، اور اس کے ساتھ اگر دیکھا جائے تو وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں ادھر ادھر ملکوں کے ساتھ مل کر، ڈیفرنٹ منصوبے ہیں ان کے، تو ان کا پلان واقعی اسی طرح لگتا ہے کہ وہ کوئی 1-2 مہینے میں جانے والے نہیں ہیں، وہ لمبا کھیلنا چاہ رہے ہیں۔ تو شاید یہ ان کا پلان بی ہے کہ معیشت کو آگے رکھ کر جو ہے وہ کوشش یہ کی جائے کہ انتخابات سے بھاگا جائے اور انتخابات کو تھوڑا سا ملتوی کروا دیا جائے، لیکن فائدہ اس کا بھی کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ جس طرح وہ کہتے ہیں نا بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی۔ تو جس طرح آپ جتنا تحریک انصاف کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں، انتخابات ڈیلے کرنا چاہ رہے ہیں، اتنا ان کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اب ڈیلے کی خبریں اگر دیکھا جائے تو جس طرح آصف علی زرداری صاحب بھی ایک انٹرویو میں یہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب ہو سکتا ہے کہ الیکشن 6-8 دن ملتوی ہو جائیں، تو وہاں سے بھی ایک تاثر دیا جا رہا ہے انتخابات ملتوی ہونے کا۔ پھر انصار عباسی صاحب کی اور کامران خان صاحب کی خبریں جہاں سے آتی ہیں وہ بھی سب کو پتہ ہے کہ آپشن ایک انہوں نے یہ بھی رکھی ہوئی ہے۔ کامران خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ 8 فروری کو انتخابات ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے۔ تو یہ خبریں ساتھ ساتھ اس لیے بھی پھیلائی جا رہی ہیں، سپریم کورٹ کانفیڈنٹ ہے، الیکشن کمیشن کانفیڈنٹ ہے، اور باقی جو پارٹیز ہیں وہ بھی بظاہر یہی کہہ رہی ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب نون لیگ یا کوئی بھی پارٹی ہو، پیپل پارٹی ہو، وہ بھی بظاہر یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں، الیکشن کے لیے تیار ہیں، اتحاد بھی کر رہے ہیں، ورکر کنونشن بھی جاری ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں پہ پلان بی انہوں نے یہ رکھا ہوا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ 1-2 سال تک ملتوی ہو جائیں، اور عمران خان صاحب کو جو ہے وہ کسی نہ کسی حتمی ان کے خلاف معاملات سیٹ کر لیے جائیں، اور ان کو ڈیفیم کر لیا جائے یا اتنا دبا دیا جائے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو لوگ بھولنا شروع ہو جائیں۔ لیکن یہ بھی ان کی خام خیالی ہے۔ تحریک انصاف جو اس وقت حقیقت ہے، میں پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں کہ عمران خان صاحب اپنا بیانیہ اگلے 20 سال کے لیے بنا کر جا چکے ہیں، جیل میں وہ ہیں، ان کو اب دوبارہ سے بیانیہ بلڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، انہوں نے 20 سال کا اپنا بیانیہ بنا لیا ہوا ہے۔ لوگ اگلے 20 سال تحریک انصاف کو نہیں بھولنے والے۔ آپ 2 سال آپ کی خام خیالی ہے کہ اگر آپ 2 سال ڈیلے کریں گے اور اس کے بعد پھر الیکشن کروائیں گے تو لاڈلا جو ہے وہ آپ کا وزیر اعظم بن جائے گا۔ باقی ویڈیو کا اختتام اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنے لاکھوں کروڑوں رحمتیں نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔